बैकिंग हासिल है उन्हें इसराइल और इंडिया की आशीर्वाद और वो कॉन्फिडेंस है, ये उनकी शय पे अफगानिस्तान की जानिब से इकदाम किए जा रहे हैं। पाकिस्तान के 2 जेट मार गिराए हैं दोस्तों, जिसमें से एक पायलट को जिंदा पकड़ा है। कल पूरी रात आग लगी थी इस्लामाबाद के अंदर। पाकिस्तान तारीख उस खतरनाक मरहले पे है कि ये मेक एंड ब्रेक वाला मामला है, ये बिल्कुल तबाही की दहाने पे है। Enough is enough. Where is the United ये जो आपकी सिक्योरिटी काउंसिल है, why are they not intervening in it? Are they waiting कि that India actually comes into it? क्योंकि प्रॉक्सी तो इंडिया की हो रही है ना जनाब, और किसकी हो रही है मुझे बताएं। इनमें दम है। अब आप मुझे बताओ, इनको आर्म्स कौन कर रहा है, इनको आर्म कौन कर रहा है, ये मुझे बता दो। रशिया इनको नहीं करेगा और दूसरा मुल्क नहीं, चाइना तो करेगा ही नहीं। आप मुझे बताओ इनको आर्म एम्युनिशन कहां से आ रहे हैं कि जिसके जोर पे ये पाकिस्तान से लड़ रहे हैं। इट इज सो ऑब्वियस, इंडिया इज आर्मिंग देम, इंडिया इज आर्मिंग देम एंड दे आर कमिंग आउट एंड फाइटिंग विद पाकिस्तान। उसी दौरान फौरी हमने देखा एक दिन में ये वाली एपिसोड हो गई, और उससे पहले भी हम डिप्लोमेसी को चांस देते चले आए। कम से कम ये जो 10,500 हम पर इनके दौर में हमले हुए हैं और 4,500 जो हमारी शहादतें हुई हैं, ये ना करते। पूरे खत्ते के अंदर कोई आपको ट्रस्ट नहीं करता, पैसे आपके पास है नहीं, जंग आप लड़ नहीं सकते लॉन्ग टर्म अगर अमेरिका आपको बैकिंग ना दे। तालिबान रजीम का ये कहना है कि जो हिकमत अमली हमने नेटो के अगेंस्ट, गैर मुल्की अफवाज के अगेंस्ट ऑन की थी, उसी पॉलिसी को दोबारा से हमने पाकिस्तान के ऊपर भी इम्प्लीमेंट कर दिया है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जंग से जुड़ी इस वक्त बड़ी खबर आ रही है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल मुनीर को बड़ा झटका लगा है। मुनीर के सीनियर सलाहकार जनरल आशिफ खान चौधरी मारे गए हैं। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। पाकिस्तान का पायलट यजीद पकड़ा गया है, जिसकी वजह से अफगानिस्तान की अवाम में बेहद खुशी है और वो ढूंढ रहे हैं उस पायलट को कि भाई हमने इस पायलट को ट्यूनिंग करना है, इसके अंदर कचरा फंसा हुआ है, वो कचरा निकालना है इसका। अफगानिस्तान के तालिबान ने, याद रखें, अफगानिस्तान के तालिबान ने अफगानिस्तान की जो अवाम है, जो जनता है, वो आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है, बेकाबू हो चुकी है। हम खुद 3-3 घंटे सड़कों पे घूमे हैं कि पायलट को ढूंढने के हैं कहां पर। सारी अवाम बेकाबू हो चुकी है। अफगानिस्तान की तालिबान ने उस पायलट को कहां छुपा दिया है हमें नहीं पता, लेकिन इतना जरूर पता है कि उस पायलट की पतलून और उस पायलट के कपड़े उसी टाइम उतार दिए गए थे। यह कंफर्म नहीं हो रहा कि ये कपड़े उस पायलट ने खुद उतारे या वहां पर अवाम ने उसके कपड़े उतारे, लेकिन बाद में उसे नॉर्मल शलवार कमीज पहनाई गई। वीडियो में आप देख सकते हैं जिसे लाते मार कर ले जाया जा रहा है उस जगह से जहां पर इसने पैराशूट में लैंड किया था। दोस्तों 2.0 का स्कोर है इस टाइम अफगानिस्तान वर्सेस पाकिस्तान का। पाकिस्तान को लग रहा था कि तालिबान के साथ, अफगानिस्तान फोर्सेस के साथ लड़कर हमें बड़ा फायदा होने वाला है, हम एयर स्ट्राइक करेंगे, तो भाई इनके पास कुछ नहीं है। इतना डरा हुआ है पाकिस्तान, इतना घबराया हुआ पाकिस्तान, इतना बुलकलाया हुआ पाकिस्तान, बौखलाया हुआ पाकिस्तान कि इस्लामाबाद तक अफगानिस्तान के ड्रोन पहुंचे हैं और अफगानिस्तान की एयरफोर्स, अफगानिस्तान के तालिबान ने चैलेंज किया है पाकिस्तान को कि तुम हमारे ड्रोन को नीचे मार कर दिखाओ। हम इनसे क्या बात करेंगे रामीन, हम बात करते हैं ये अटैक कर देते हैं, बात करते हैं इंसर्जेंसी क्रिएट कर देते हैं। ये अपने आप को इंडिया समझ रहे हैं कि इंडिया का इनके पीछे बैठा हुआ है, तो ये समझ रहे हैं कि इंडिया को इन्होंने अब्बू बनाया हुआ आजकल, तो इंडिया के ऊपर ये चिढ़ रहे हैं। सिर्फ इंडिया की गोद में बैठ के भाई आप उसके अल्फाज ना बोलो। मुझे लगता है कि इंडिया जो है वो अगले कुछ अरसे में शायद इन्हें कुछ ऐसी मिलिट्री हार्डवेयर जरूर देगा जिससे ये पाकिस्तान को इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट में एंगेज रखें। कि हमें भूलना नहीं चाहिए कि हमारे साथ इन्होंने किया क्या है। आप इमेजिन करें पिछले साल कितनी शहादतें हुई हैं, तकरीबन 1000 के करीब पाकिस्तान के अंदर लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं। इस सवाल को भूले मत, उन फैमिलीज को, उन बच्चों को, उन माओं को, उन ऑफिसर्स को। आप इमेजिन करें कि उन फैमिलीज क्या सोच रही हैं। वो माएं जो अपने बेटों के बगैर हैं, उनके बारे में सोचें। ये तो ठीक है कि जी इस वक्त जंग चल रही है, थोड़ी सी हमने स्ट्राइक की है तो फटाफट जनाब दुनिया बीच में आ गई है, लेकिन उन फैमिलीज का भी तो सोचें। हम लोगों को पता ही नहीं है व्हाट दे वांट। मैं तो समझता हूं क्या उनको पता है कि
کہ جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ دس از اے کنٹینیویشن آف دا گریٹ گیم جو 1904 یا 6 میں شروع ہوا. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو جنگ ہے جو شروع ہوا تھا، جو سو میں نے کہا دا گریٹ گیم لانگ اگو، اس میں یہ کتنے ایکٹرز ہیں، تھوڑا سا دیکھیے اور تھوڑا سوچئے اور پھر آپ سمجھیں گے کہ یہ کتنا مشکل ہوگا. اور پھر اس کے بعد میں کہوں گا ویری بریفلی کہ واٹ شاید ہمیں کیا کرنا چاہیے اس وقت. نمبر 1، who are the countries involved؟ افغانستان، پاکستان، ہندوستان آ گیا ہے، اس میں آ گیا ہے، اس فٹ ہولڈ اس کو افغانستان میں مل گیا ہے. اب افغانستان کا فیوچر ہندوستان کے بغیر نہیں یہ ہو سکتا ہے، ڈیسائیڈ ہو سکتا ہے. چائنا بھی آ گیا ہے. آخر یہ جو 3 ٹریلین ورتھ آف منرلز ہیں، صرف یہ نہیں ہے 3 ٹریلین ڈالرز ورتھ آف منرلز جو افغانستان میں، وہ انٹرسٹ نہیں ہے، اور بھی انٹرسٹ ہے، اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے، پھر یو ایس کا انٹرسٹ ہے، رشیا کا انٹرسٹ ہے. اور ہمیں سوچنا چاہیے کہ جو منورٹیز ہیں افغانستان میں، ازبیک اور تاجک، ان کا انٹرسٹ ہے. اور جو پشتون ایریاز ہیں جو اس وقت ڈیوائیڈڈ ہیں، ان کا بھی انٹرسٹ ہے. ادھر بھی کولیبریشن اور کوآپریشن چاہیے فار فیوچر پیس. تو بہت سارے فیکٹرز ہیں اور جو ڈسکس ہونے ہیں، اور اب تک پتہ نہیں چل رہا ہے کون کیا کرے گا اور کیا نہیں کرے گا. مگر فرینکلی پاکستان کو امن چاہیے. وی نیڈ پیس. ہمیں وار نہیں چاہیے. پاکستان کو سی پیک چاہیے. پاکستان کو سی پیک کبھی نہیں ملے گا اگر اس کا ویسٹرن بارڈر جو ہے، جو افغانستان، اگر پیسفل نہ ہو. دیکھیے اگر وہ چاہتے ہمیں مدد کرنے تو وہ بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں، بٹ دے آر ناٹ. بھائی ان کو پیسے مل رہے ہیں ہندوستان کو، دے آر ڈیسپریٹ فار منی. اور ابھی جو بہت اچھی چیز ہم نے کہی ہے، وہ جو آرم ڈمپس ہیں، جو انشاءاللہ شاید اس میں وہ بھی تھے، وہ امریکن جو چھوڑ کے $8 بلین ورتھ آف آرم چھوڑ کے گئے، شاید ان کو بھی ہم نے ڈی کمیشن کیا، نیوٹرلائز کیا. اگر کیا ہے ویری گڈ، ویری گڈ. دیکھیے ان کو بھی سوچنا. ہم لوگ بھی ادھر تو روز مر رہے تھے، ہم تو روز لاشیں اتار رہے تھے. ہم نے تو ادھر جا کے ان کو نہیں مارا، میننگ دا گورنمنٹ آف ادھر جا کے ہم نے اپنے فورسز نہیں بھیجے. ان کے ان سو مینی ورڈز پراکسی فورسز ور کمنگ اوور ہیئر. تو ہمارا پراکسی آرمی تو ہے نہیں نا، جو میں نے اس دن سجیسٹ کر رہا تھا کہ شاید ہونا چاہیے، مگر وی ڈونٹ ہیو اے پراکسی آرمی. وہ تو بلکہ میں اور بھی کہتا ہوں دے وانٹ اے ریجیم چینج ان پاکستان. میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ طالبان جو ہیں وہ چاہتے ہیں ریجیم چینج. اور تو پھر ہاں طالبان افغانستان کی جو ہے، دے وانٹ اے ریجیم چینج ان پاکستان. وہ سمجھتے ہیں ایسے لوگ اس ملک میں ہیں جو ان کا ایجنڈا پہ وہ کولیبریٹ کریں گے. آئی ایم سوری، دے ہیو دس فیلنگ. اور دوسری بات یہ ہے، ہم چاہتے ہیں، ہم نہیں، آئی مین فرینکلی ایز اے پاکستانی، یہ ناردرن الائنس جو ہے نا ادھر، جو طالبان کے خلاف لڑ رہا تھا، وہ جو طالبان ہے وہ اب ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں. آئی مین دے ناٹ سپورٹنگ دیم اس لیے کہ ہم نے ان کو کمیشن نہیں کیا سپورٹ کرنے، بٹ دیر از اے فورس لائک دیٹ. ہم نے ان کو اب تک استعمال نہیں کیا ہے اگینسٹ دا طالبان ان افغانستان، مگر ہم یہ کر سکتے ہیں. بٹ وی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دس. ہم چاہتے ہیں کہ بھائی تمہارے پرابلمس ہیں، ہمارے پرابلمس ہیں، تم ہمارے پرابلمس کو بڑا نہ کرو. ڈونٹ کراس دا لائن اینڈ اٹیک اس. اور ہم نے بار بار کہا ہے، بس جب تم نہیں سیکھتے ہو، کرتے رہتے ہو، تو دین وی ول اٹیک یو. ناؤ یو ہیو ٹو تھنک آف آکوپائنگ لینڈ ان افغانستان ٹو سیکیور دا بارڈر. آئی تھنک یو شوڈ، مے بی وی شوڈ کنسیڈر آکوپائنگ سم ہائٹس، ہائر گراؤنڈ. شاید ہمیں مائن کرنا پڑے، شاید نو مینز لینڈ بھی ہو، جیسے ہندوستان پاکستان کا بارڈر جو ہے، کچھ فاصلہ ایسا ہے، اٹس نون ایز نو مینز لینڈ. مین وائل ہم نے آفیسر آف ایسٹرن کمانڈ انڈیا کے راجیش پشکر، ان کی سٹیٹمنٹ سنی آپریشن سندور کے حوالے سے، اور انہوں نے پاکستان کو ایک نئی دھمکی دی اور بھرپور کانفیڈنس کے ساتھ دی. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ افغان سرزمین سے حملوں کی آڑ میں دوسری سرحد ہے اس کو بھی گرم کر دیا جائے اور یوں سازش رچائی جا رہی ہے؟
साजिश नहीं, स्ट्रेटजी है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए आपके चैनल EFC और जेड को। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।